बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग लाहौर। मदीहा अलमास आपके साथ है। तो नाज़रीन ग्रामी, अपने मॉर्निंग शो का आगाज़ हमेशा की तरह आज की अच्छी बात आज के पैगाम से करेंगे। तो पैगाम तो जी पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर में बड़े बाशकाफ अल्फाज में चला गया और बड़ा पॉजिटिव पैगाम किया है। हमने जो किरदार अदा किया है ख़ित्ते में, जो जारी कशीदगी थी, मशरिक़ वस्ता की जो सूरत हाल थी और ख़ित्ते की सबसे बड़ी जो जारी जंग थी और खुदा न खास्ता कोई थर्ड वॉर शुरू होने के जो ख़तरात थे, पाकिस्तान ने उस तीसरी आलमी जंग को रुकवाने में अपना किरदार अदा किया है। पाकिस्तान ने जो सालसी का किरदार अदा किया है और निस्फ सदी गुजर चुकी है। ये दो बड़े हरीफ जिनके इख्तलाफात, जिनके अपने मुफादात का मंबा एक तरफ और ये जो है टेबल टॉक की तरफ इनको लेके आना और अपने मुल्क में इनको बुलाना, इनको इनवाइट करना और फिर इनका आना, आके बैठना, इनका टेबल टॉक करना। और ये जो इस्लामाबाद टॉक्स हैं, इसकी वजह से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और हमारी रियासत, हमारी कौम एज ए नेशन, हम सब बड़ा प्राउड फील कर रहे हैं और दुनिया भर में पाकिस्तान को पजीराई हासिल हो रही है। तो पाकिस्तान ने अपना जो किरदार अदा किया है, यही हमारा पॉजिटिव पैगाम भी है आज के अपने मॉर्निंग शो में। क्योंकि प्राउड फील होता है जब, तो हमें अच्छा लगता है। हमें अपना जब वतन अजीज़ का नाम आता है और वतन अजीज़ को जब कामयाबियाँ मिलती हैं, कामरानियाँ मिलती हैं, तो ये कामयाबियाँ और कामरानियाँ जो हैं, ये ज़ाहिर है हमें फिर बताते हुए भी प्राउड फील होता है और हमें बताना चाहिए भी। तो जी, हमें इसी तरह से भाईचारे से, हम आहंगी से दुनिया भर को पैगाम देना है कि हम एक हैं, हम एक नेशन है। सियासी इख्तलाफात को बालाए ताक रख करके हमने यही पॉजिटिव पैगाम देना है। तो बढ़ते हैं पहले सेगमेंट की तरफ और सेगमेंट में हम बात करते हैं जी, पाकिस्तान में आपको पता ही है हर दूसरा बंदा जो है वो मैदे के मसाइल का शिकार है। पाकिस्तान का कौमी मसला जो है वो मैदे का मसला भी है, क्योंकि हम ओवर ईटिंग इतनी ज़्यादा कर लेते हैं। हमारे खाबे, हमारे खाने, हमारी ट्रेडिशंस इतनी खूबसूरत हैं कि हम खाने में एतदाल चाहते हुए भी नहीं कर पाते हैं। तो ये खाना मैदे के मसाइल, जिसकी वजह से इंसान की पर्सनैलिटी भी मुतासिर होती है। ज़ाहिर है अल्टीमेटली आपने मोटे होना है, आपकी तोंद निकल आती है, फिर ये जो मोटापा है ये आपकी पर्सनैलिटी को काफ़ी ज़्यादा ख़राब करता है। हमने आज जानना है कि हम मैदे के मसाइल से किस तरह से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। तो इसके लिए आज ख़ास तौर पे अपने मॉर्निंग शो में हमने इनवाइट किया है हकीम सैफुल्लाह खान लोधी साहब। और आप बैनुल-अक़वामी हकीम भी हैं, आप दुनिया भर में अपना एक नाम रखते हैं, शोहरत रखते हैं, लोगों का इलाज करते हैं, हिकमत की दुनिया में आपका नाम है। तो आप मॉर्निंग शो में अपने आप को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया, आपने मदू किया। यू आर मोस्ट वेलकम। अच्छा जी, मैदा जो है हमारा एक और, जहाँ पर बड़े कौमी मसले हैं ना, ये मैदा जो है ना, ये भी हमारा एक कौमी मसला है। जी बिल्कुल बिल्कुल, है ना। तो क्यों हम पाकिस्तानियों का मैदा जो है बार बार ख़राब हो जाता है? कोई भी इवेंट हो, कोई भी त्यौहार हो, है ना, उसके बाद फिर हम अस्पताल भर जाते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही केसेस बहुत ज़्यादा रिपोर्ट होते हैं। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल सही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि मैदा जो है ये सेंट्रल ऑर्गन होता है, ठीक है जी। अगर हम तिब्बे नबवी की रूह से देखें तो हम जो ग़िज़ा खाते हैं ना जी जी, हम दांतों का काम आंतों से लेते हैं। हम दांतों से ग़िज़ा को चबाते ही नहीं ठीक तरह से, ठीक है। जो काम दांतों ने करना होता है वो आंतों ने करना होता है। जैसे आपने बताया कि लोग खाबे खाते हैं और वो इतनी बड़ी बड़ी बाइट्स खाते हैं, इस तरह से करते हैं, जिस तरह जल्दी जल्दी खाने की वजह से वो ग़िज़ा जो होती है वो जैसे आखिरी दफ़ा मौका मिला है। हाँ जी, क्या जैसे आज आखिरी खाना खा रहे हैं। खाना खत्म तो सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि एक तो मेन फॉल्ट ये है, ठीक है, चबाते नहीं है। दूसरी चीज़ ये है कि हम जो मैदे में भेजेंगे वही डिलीवर होगा। अगर हम खालिस ग़िज़ा भेजेंगे तो उसी तरह से हमारी जो हेल्थ होगी, हमारी गेट हेल्थ जो होगी वो भी जो होगी वो हेल्थी होगी, ठीक है। और अगर हम नाकिस ग़िज़ा भेजेंगे और ज़्यादा चिकनाइयों वाली और इस तरह की ग़िज़ा भेजेंगे जो हमारी सेहत के लिए जो है वो मतवाज़न नहीं है, बैलेंस नहीं है, तो उस तरह से बीमारियां भी जो होती हैं वो जन्म लेती हैं, हमारी गेट हेल्थ जो होती है वो मुतासर होती है जी। तो इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो रोल है वो ग़िज़ा का है और हमारे लाइफस्टाइल का है जी। तो हमारा लाइफस्टाइल जितना अच्छा होगा और हमारी ग़िज़ा जितनी अच्छी होगी, हमारी रूटीन जितनी अच्छी बनी होगी, उसके मुताबिक हम जो है वो सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकेंगे। हम देखें सुन्नत के मुताबिक 2 टाइम खाना है जी। जो मील्स हैं वो 2 टाइम है, सुबह का और शाम का। लेकिन आजकल इस तरह से बेइतदाली चल रही है कि बहुत सारे जो लोग हैं ना वो दिन में 4-4 दफ़ा मील्स लेते हैं। बिल्कुल ठीक है ना, दिन में 4-4 दफ़ा मसलन खाना खाया
उसके बाद कुछ स्नैक्स ले लिए, ना नहीं है, ठीक है, ना नहीं है, आगे आपके जो भी आएगा खाना, जो भी आएगा वो खाना है, है और उसको जो है वो फर्ज समझना है खाने को कि ये हमने फर्ज समझ के खाना है, ठीक है ना। तो इससे जो होती है बहुत सारे जो ना अमराज जो हैं वो जन्म लेते हैं, और जब मैदा मुतासिर होता है तो मैदे के मुतासिर होने से और भी बहुत सारे जो अमराज हैं वो जन्म लेते हैं, जैसे ब्लड प्रेशर है, शुगर है, और इसके अलावा फैटी लीवर है, बहुत सारे जो हार्ट के अमराज भी है, क्योंकि मैदा जैसे मैंने बताया वाइटल ऑर्गन है। कहते हैं कि मैदा तंदुरुस्त तो इंसान तंदुरुस्त। हर बीमारी की जो रूट कॉज है वो आपके स्टमक से स्टार्ट होती है। आपका मैदा अगर ठीक है तो आप जी बिल्कुल इसी तरह से जी। अच्छा, ये इसमें फिर मैदे के मसाइल की जब हम बात करते हैं तो हम इसमें हमारी बदहजमी आ जाती है, इसमें गैस आ जाती है, इसमें अफारापन आ जाता है, और ये इसकी शिकायत ही हमारी जो है ना वो दूर नहीं होती है। और फिर इसकी हम खुद से ही मतलब सेल्फ मेडिकेशन कर रहे होते हैं, हमने जी फलाना साशे पीना है, फलानी आप टैबलेट ले लें, आप फलां वो सॉफ्ट ड्रिंक ले लें, उसमें इतना पानी ऐड करें, उसमें नमक डाल ले तो ये हो जाए। मतलब हम खुद ही डॉक्टर बने हुए होते हैं। इसी तरह इस पे क्या कहेंगे आप? इस पे सबसे पहली चीज़ है कि जैसे आपने बताई ना कि बदहजमी की और इस तरह की, इसमें सबसे पहले 4 जो चे होते हैं ना इनको बंद कर दें। चे से चावल, चे से चपाती, चे से चाय, ठीक है, और चे से जो होती है चीनी, इनको आप बिल्कुल स्किप कर दें, ठीक है, और इससे हट के आप लें। अगर रोटी खानी है तो जौ के आटे की खाएं, ठीक है। हम चावल, चीनी, चाय, ठीक है, और चपाती, ठीक है ना, ये 4 जो चे है ना आप इसको बंद कर दें, बिल्कुल, ठीक है। आपने राइस जो है वो देखें खाते हैं ना हम, चावलों को खाने के लिए पहले से उगाने के लिए पानी चाहिए जी। फिर इसको पकाने के लिए भी पानी बहुत ज़्यादा चाहिए, और फिर इसको डाइजेस्ट करने के लिए भी पानी बहुत ज़्यादा चाहिए। अच्छा, ठीक है। जब इस तरह से नहीं होता मामला तो फिर यही जो चावल होते हैं ये हमारी किडनी में स्टोन का सबब भी बनते हैं, और इससे बहुत सारे मसले पैदा होते हैं, ठीक है। तो बात आते हैं हम टॉपिक के ऊपर के बदहजमी की, तो 4 चे तो आप ये बंद कर दें, ठीक है। वो ग़िज़ा बंद करें जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। ग़िज़ा वो लें जो बैलेंस है, प्रोटीन का इंटेक हो जिसमें कैल्शियम हो, ठीक है, जिसमें आपकी बॉडी के रेगुलर मिनरल्स जितने भी हैं वो पूरे होने चाहिए। जब आपकी बॉडी के रेगुलर मिनरल्स पूरे होंगे तो ना आपको बदहजमी होगी, ना आपको ये गैस ट्रबल होगी, ना अफारापन होगा, और सबसे बड़ी चीज़ है कि भूख रख के खाएं। ये तो सुन्नत भी है, असल चीज़ है, भूख रख के खाएं, ठीक है। आप अगर देख रहे हैं कि मुझे एक रोटी की तलब है, आप उसको स्किप कर दें, वहीं छोड़, फिर आप उसका रिजल्ट देखें कि आपको रिजल्ट कितना अच्छा मिलता है। जब आप इस तरह से अपने लाइफस्टाइल को लेके चलेंगे, हम पाकिस्तानी तो वैसे हम लोग जब तक सांस हमारा बंद होना शुरू नहीं होता ना, हम खाना नहीं बंद करते, स्टॉप करते हैं, हम खाना खाते ऐसे ही है। और आप देखिए जैसे पीछे रमज़ान गुजरा है, तो रमज़ान तो इसी तरह से है कि उसमें भी मैदा जो है इंसान को बड़ा अपॉर्चुनिटी मिलती है अल्लाह की तरफ से कि आप अपने मैदे को तंदुरुस्त कर सकते हैं। लेकिन पीछे जो हमारे पास रेशियो आई है, अभी तक यकीन करें हमारे पास पेशेंट ऐसे आ रहे हैं जो मैदे के शिकार है। तो आप फिर किस तरह से हिकमत की दुनिया में ऐसे पेशेंट्स को किस तरह से आप ट्रीट करते हैं? क्या उनकी मेडिकेशन क्या है कोई, या फिर आप होम रेमेडी या कोई ऐसा नुस्खा बताएंगे आपके? जी बिल्कुल, मैं इसमें हर्बल टी जो है वो नाजरीन के साथ शेयर करूंगा कि जब भी ऐसा कोई मसला हो, बदहजमी हो, अफारा हो, तो अदरक लें 1 पोरे के बराबर छोटा, ठीक है। 1 चाय का चम्मच जो है टेबल स्पून जो है वो आप लें सौंफ की, ठीक है। और जो है आप इसके साथ लें 7 पत्ते पुदीने के। आप इन तीनों का जो है ना जी कहवा बना के इस्तेमाल करें, और आप यकीन करें कि जब आप इसको पिएंगे तो ऐसे होगा कि जैसे आपने कुछ खाया ही नहीं है। इसके अंदर चीनी का इस्तेमाल ना करें, इसके अंदर आप चाहें तो शक्कर वगैरह डाल सकते हैं। अच्छा। या थोड़ा सा अगर लेमन सूट करता है तो लेमन भी निचोड़ के खा सकते हैं। वो लेमन सूट करना मींस के जो एसिडिटी के पेशेंट्स होते हैं वो लेमन वो स्किप कर दें। हाँ। वो स्किप कर दें जो एसिडिटी वगैरह का नहीं है। हाँ। जो थोड़ा सा जरा इसमें आपने बताया कि 1 इंच का टुकड़ा आप अदरक का ले लें, 7 पत्ते पुदीने के ले लें, 1 चम्मच सौंफ का चाय वाला चम्मच। हाँ, तो कावा बना के उसका कावा बनाएं। आप कितना इसको कावा बनाने का तरीका ये है कि 2 कप ले लें, ठीक है, और उसको इतना पकाएं कि वो 1 कप रह जाए। सही। उसके बाद छान के आप उसको इस्तेमाल करें। 1 कप डेली पीना आपने? हाँ जी, 1 कप डेली पिए। अगर ज्यादा मसला है तो 2 टाइम भी पिए।
کوئی نقصان نہیں ہے اس کا؟ نہیں، کوئی نقصان نہیں اس کا، یہ بہترین ہربل ٹی ہے، زبردست ٹی ہے یہ. جی ہاں. اور یہ آپ نے کہا تھا کہ چائے، لیکن وہ دودھ والی وہ پتی اور دودھ کا وہ جو مکسچر جو ہمارے یہاں جو چائے جی ہاں، آپ نے کہا تھا وہ نہیں پینی چاہیے. اب خوراک ہمارے معدے کے مسائل کی بڑی وجہ ظاہر ہے، کن چیزوں سے ہمیں یہ 4 چے نکال دیا آپ نے، اور کن جیسے ہم جنک فوڈ بہت زیادہ کھاتے ہیں، پھر ہم لوگ ڈائٹنگ کے نام پہ ہمارے پاس چونکہ ٹائم نہیں ہوتا ہے، ہمیں کہا جاتا ہے جی آپ پروٹینز لیں، تو پروٹینز کے نام پہ ہم فروزن آئٹمس بہت زیادہ یوز کرتے ہیں. بنے بنائے چکن لے آئے، کچھ ہم خاص طور پہ خواتین کباب بنے بنائے لے آئیں، تو وہ فروزن آئٹمس اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ہمیں کتنا زیادہ نقصان پہنچا رہی ہیں. جی، سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب ہماری مائیں کھانا بناتی تھی نا تو وہ اس ٹائم ایک ہی کھانا سب کے لیے بنتا تھا، ایک ہی بنتا تھا اور زمین پہ بیٹھ کے بناتی تھی، اور کبھی اوپر سے مسالہ اٹھاتی تھی، نیچے پھر بیٹھتی تھی، تو ایک جو اٹھک بیٹھک ہوتی تھی اس سے ان کی ایکسرسائز ہوتی تھی اور فٹ رہتی تھی. ٹھیک ہے، لیکن لگژری لائف نے، سہولیات نے ہمیں جو ہے نا بالکل دن بہ دن جو ہے وہ مفلوج کر کے رکھتی ہے. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیں کہ کوئی بھی فیمیل جو اپنا جاب کرتی ہیں یا اپنا پریکٹیکل لائف میں ہیں، اب وہ کھانا اگر ہے تو گھر سے نہیں بنا کے لائیں گے، کوئی آرڈر کر دیا، برگر کھا لیا، پیزا منگوا لیا، ٹھیک ہے، ٹائم بچانے کے لیے. یہ چیز بہت زیادہ نقصان دیتی ہے. ایک فروزن آئٹم کی آپ نے کی، فروزن آئٹم سے تو بالکل جان چھڑانی چاہیے. آپ فریش لائیں، فریش لا کے اس کو بنائیں، اس کا جو انٹیک ہوگا باڈی کے لیے وہ زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے. پروٹین کی آپ نے بات کی تو ہر بندے کو 100 گرام پروٹین جو ہے وہ لازمی لینی چاہیے. گوشت تو ویسے بھی سالن کا ایک سردار کہا گیا ہے، تو اس کو ہم جو ہے 100 گرام لازمی لینا چاہیے. کون سا میٹ میں بیسٹ میٹ کون سا ہے؟ ریڈ میٹ بھی لے سکتے ہیں آپ؟ ریڈ میٹ وہ لے سکتے ہیں جن میں پروٹین کم ہے، جی پروٹین کا انٹیک کم ہوتا ہے، وہ لوگ لے سکتے ہیں. جو لوگ آلریڈی ایسیڈیٹی کے، یورک ایسڈ کے یا بلڈ پریشر کے مریض ہیں وہ ریڈ میٹ سے ذرا ایوائڈ کریں، وہ وائٹ میٹ لیں. ٹھیک ہے، چکن بھی لے کھا سکتے ہیں، اور وہ بھی کھا سکتے ہیں فش وغیرہ، اور اس کے علاوہ جو مٹن ہے وہ بھی کھا سکتے ہیں. لیکن جو ہے نا ریڈ میٹ اس سے ایوائڈ کرنا چاہیے، کیونکہ ریڈ میٹ جو ہے بیسیکلی وہ ان کے لیے، جیسے بچے ہو گئے، بچوں کے لیے بہت اچھا ہے. ظاہر ہے یہ جو ہوتا ہے بچوں کو بہادر بھی بناتا ہے. آپ اگر بیف بچوں کو کھلائیں تو بچوں کو بہادر، تو بچوں کے لیے تو اچھا ہے. یہ جو بچے گروتھ کر رہے ہیں ان کے لیے اچھا ہے، بیف اچھا ہے ان کے لیے، تو بلائیں. اور روٹی جو ہے وہ اگر کھانی ہے تو جو کے آٹے کی کھائیں، دیسی گھی کا استعمال زیادہ کریں. ٹھیک ہے، نیم گرم دودھ کا استعمال زیادہ کریں، تازی سبزیاں کھائیں، فروٹس کا استعمال زیادہ کریں، نیچرل غذائیں کھائیں. جو ہم شادیوں کے اوپر کھانے کھاتے ہیں نا، یہ کھانے عموماً آج کل ہمارے گھر میں پک رہے ہوتے ہیں. شادیاں تو ہوتی تھی کبھی کبھار ہوتی تھی، تو اس طرح کے مرچ مسالے والے کھانے ہمیں کبھی کبھار کھانے کو ملتے تھے. لیکن آج کل یہی کھانے جو ہے نا ہمیں وہ روزانہ گھر میں کھانے کو روٹین میں مل رہے ہیں، جس سے ہمارا معدہ بری طرح سے متاثر ہوتا ہے. تو غذا کو جتنا آپ سادہ کر سکتے ہیں اتنا اچھا ہے. آپ سادی غذا کو لے کے چلیں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ بالکل جو ہے وہ فٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. کچھ لوگوں کا پیٹ بہت بڑا ہوا ہوتا ہے، پیٹ کو کم کرنے کے لیے کوئی نسخہ ہے آپ کے پاس جو مردوں عورتوں دونوں کے لیے یکساں ہے؟ اچھا، اس کے اندر نا 2 چیزیں ہوتی ہیں. جی، بعض لوگوں کو یا تو گیس ٹربل ہوتی ہے بہت زیادہ، فیٹی لیور میں بھی یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور جو تیسری چیز ہوتی ہے خواتین کے حوالے سے آپ نے بات کی، بعض خواتین آتی ہیں ان کو سٹمک کے علاوہ جو ہوتا ہے ان کو جو ہوتا ہے گائنیز ایشوز بھی ہوتے ہیں. اس وجہ سے بھی ان کے پیٹ جو ہوتا ہے وہ بڑا ہوا ہوتا ہے. اور یہ موٹاپا نہیں ہوتا، یہ انفلمیشن ہوتی ہے، سوزش ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا، تو اس کے اندر یہ جو کعوہ میں نے بتایا ہے یہ بہت اچھا ہے، اس کو استعمال وہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور فیمیلز اگر ان کو کوئی پیریڈس کے اندر ایشو ہے تو وہ جو ہے اس میں زیرے کا اضافہ کر سکتی ہیں. جو کعوہ میں نے بتایا اس میں ½ ٹی اسپون جو ہے وہ زیرہ اگر ایڈ کر کے استعمال کریں تو ان کے لیے ان کے لیے بہت اچھا ہے، بہت زبردست رہے گا یہ چیز ہے. ٹھیک. اچھا جی، پھر روزانہ آپ نے ہمیں بتایا وہ کعوہ دی بیسٹ ہے نا، آپ نے کہا کہ آپ 2 ٹائم بھی لے سکتے ہیں اگر آپ کو زیادہ پرابلم ہے. اس کے علاوہ معدے کو مضبوط رکھنے کے لیے کیا کس قسم کی غذائیں ہمیں، کیا ہماری روٹین اور نیند پوری کرنا یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے؟ ایکسرسائز کتنی ہمیں ڈیلی کرنی چاہیے؟ کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ واک جو ہے وہ کرنا اتنا زیادہ جو ہے آپ کے لیے ہیلپ فل نہیں ہوتا ہے، آپ کو ایکسرسائز باقاعدہ کرنی چاہیے. تو اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ اچھا، ایکسرسائز ہوتی ہے ذرا جوان آدمی کے لیے،
وہ کریں, ٹھیک ہے. جو مڈل ایج کے لوگ ہیں وہ واک کریں, بالکل کریں, اور کم از کم اتنی واک کریں کہ جب تک ان کا پسینہ نہ نکل آئے. اچھا, جتنا ان کا پسینہ نکلے گا ان کے لیے واک اتنی اچھی ہے, وہ ایکسرسائز کے برابر ہی ان کو کام دے گی. صحیح, کیونکہ ان کی ایک ایکٹیویٹی ہو جاتی ہے, ایک ایفرٹ ہو جاتی ہے, تو وہ ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے, ٹھیک ہے. اور دوسری چیز آپ نے بتایا کہ یہ کچھ لوگوں نے کانسیپٹ کلیئر کیا ہوا ہے کہ اپنا ڈائٹ کے ذریعے ہی, بے شک ڈائٹ جو ہے وہ ہمارا اولین کردار ادا کرتی ہے, اور لیکن جو واک ہے وہ بہت زیادہ مسٹ ہے. ہم جتنی واک کریں گے, 1 گھنٹہ کر لیں, 45 منٹ کر لیں, وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے. صحیح, یہ چیز ہے. لیکن ڈائٹ کو جو ہے نا وہ لازمی اہمیت دیں, اپنی جو ہے نا غذا میں کاربوہائیڈریٹس کو کم کریں, اور اس میں جو ہے اوور ایٹنگ جو ہے اس کو کم کریں, تو انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ سٹمک بھی صحیح رہے گا, ہماری گٹ ہیلتھ بھی ٹھیک رہے گی, اور یہ جو موٹاپے کے اور اس طرح کے ایشوز ہیں اس سے بھی جو ہے انشاءاللہ تعالی جان چھوٹ جائے گی. السر معدے کا, اس کو ختم کرنے کے لیے کیا علاج ہے؟ یا پھر کچھ لوگوں کے اسٹمک میں, بچے بھی اب تو کمپلین کرتے ہیں کہ ان کے اسٹمک میں بہت زیادہ جلن ہو رہی ہوتی ہے ہر وقت, ہے نا, اور بڑوں میں بھی. بالکل صحیح. تو کیا ایسے پیشنٹس کو آپ سجیسٹ اچھا, السر نا 2 طرح کے ہوتے ہیں. جی, ایک گیسٹرائٹس السر ہوتا ہے, جی ہاں, ایک پیپٹک السر ہوتا ہے. اچھا, جن کو گیسٹرک ایشوز زیادہ رہتے ہیں وہ گیسٹرائٹس السر ہوتا ہے, اور جو زخم ہو جاتے ہیں معدے کے اوپر وہ پیپٹک السر ہوتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, دونوں میں فرق ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, السر کی وجوہات جو ہوتی ہے, تیزابیت تو ہوتی ہے, ایسیڈیٹی تو ہم کہہ سکتے ہیں, لیکن ضرورت سے زیادہ ٹینشن, سٹریس, یہ بھی السر کی طرف جو ہوتا ہے مائل کر دیتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس میں یہ چیز ہے کہ زیادہ تر میں کہوں گا کہ خوش رہنے کی کوشش کریں, ایسی گیدرنگ میں جائیں جہاں خوش رہ سکتے ہیں, صحیح, ٹینشن نہ ہو, ڈپریشن نہ ہو, اپنے آپ کو اس ماحول سے نکالیں. ٹھیک ہے, یہ ان لوگوں کے لیے نسخہ ہے کہ جو اپنا السر کے مریض ہیں, جن کو ٹینشن یا ڈپریشن کی وجہ سے ان کو السر کا ایشو ہے, ٹھیک ہے. اور جو ویسے ایسیڈیٹی کی وجہ سے جن لوگوں کو ہے وہ ملٹھی کا استعمال کریں. اچھا, ملٹھی لیں, اور اس کے علاوہ سونف لیں اور ہلدی لیں, ٹھیک ہے, اور کسی بھی اچھے سے پنساری سے پسوا لیں ہم وزن. اچھا, ٹھیک ہے, اور اس کو صاف ستھرا کر لیں. یہ نہ ہو کہ اس پنساری کے پاس پہلے بھی کوئی نسخہ پیس کے گیا ہو تو آپ اسی میں پسوا لیں. نہیں, آپ نے اس کو کوشش کریں کہ گھر لا کے اس کو پیس لیں تو سب سے اچھا ہے. اچھا, اگر پنساری سے پسوانا ہے تو آپ اس کو اچھی طرح سے اس کی مشین کو صاف کروائیں, اس کو پسوائیں, اس کو دن میں جو ہے 3 سے 4 دفعہ استعمال کریں, السر کا بالکل جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا. اور یہ بہت ہی مجرب اور نایاب نسخہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا. جی ہاں, زبردست, بہت شکریہ جناب حکیم سیف اللہ خان لودھی صاحب, آپ آئے ہیں, آپ کے آنے کا بہت شکریہ. ابھی ایک بریک لیتے ہیں جی, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. گڈ مارننگ لاہور.